है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। दोनों रहनुमाओं का खित्ते में जारी कशीदगी पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म की सऊदी अरब में अल जुबैल ऑयल फैसिलिटी पर हमले की शदीद मज़म्मत। सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल यकजहती और मुकम्मल हिमायत का इरादा। सऊदी क़यादत की जानिब से तहम्मुल और दानिशमंदी के मुज़ाहरे को भी सराहा। वज़ीर आज़म ने मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान की सफारती काविशों से सऊदी वली अहद को आगाह किया। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम की बहाली के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सदारत में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। फोरम ने मशरिक़ वस्ता में जंग के खात्मे के लिए हुकूमत की भरपूर कोशिशों को सराहा। पाकिस्तान मुज़ाकरात, कशीदगी में कमी और उसूली सफारतकारी के लिए पुरअज़्म है। ईरान के सऊदी अरब पर हमले पुरअमन ज़राए से तनाज़े के हल की मुखलिसाना कोशिशों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। संगीन इश्तियाल अंगेजियों के बावजूद सऊदी अरब के तहम्मुल और मोहतात रवैये से सालसी की राह हमवार हुई। फोरम की सऊदी अरब के पेट्रोकेमिकल और सनती कॉम्प्लेक्स पर हालिया हमलों की शदीद मज़म्मत और तशवीश का इज़हार। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ की रफ्तार बरकरार रखने का फैसला। दहशतगर्दों के महफूज पनागाहों का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। तमाम दहशतगर्द प्रॉक्सी अनासिर, उनके सहूलतकारों और माविनीन को बिला इम्तियाज़ और मुसलसल ताक़ुब के ज़रिए ख़त्म किया जाएगा। मुसल्लह अफ़वाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों और मादर वतन के दिफा में जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों को खिराज अक़ीदत। फोरम ने शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ भी की। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में भारत का गुमराहकुन मालूमात, बेबुनियाद इल्जामात और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस का बयानिया मुस्तरद। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की मुसलसल खिलाफ वर्जियों, जाली मुकाबलों पर तशवीश का इज़हार। फील्ड मार्शल का मुल्की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को यकीनी बनाने की सलाहियत पर मुकम्मल एतमाद का इज़हार। कमांडर्स को ऑपरेशनल तैयारी, नज़्म व ज़ब्त, तरबियत, जिस्मानी फिटनेस, नई जिद्दतें और मैदान जंग में पेशावराना महारत के आला मयार को बरकरार रखने की हिदायत। खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान का मुतहर्रिक किरदार। भरपूर सफारती कोशिशें जारी। 60 से ज़ायद आलमी रहनुमाओं से राब्ते किए गए। मुसलमान मुल्कों को तहम्मुल और जिम्मेदारी का मुजाहरा करने की अपील की। मुतादिद मुल्कों ने पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत की। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी पाकिस्तान के किरदार का एतराफ़ किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इस मामले में अहम किरदार अदा किया। खित्ते में अमन का क़याम पाकिस्तान की अव्वलीन तरजीह है। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार का सेनेट में इज़हार ख्याल। मशरिक़ वस्ता में जारी बहरान के हल के लिए पाकिस्तान की भरपूर सिफारती कोशिशें। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार से बहरीन, मिस्र और नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा के टेलीफोनिक राब्ते। खित्ते में हालिया पेशरफ्त पर गहरी तशवीश का इज़हार। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में जारी मुशावरत और अहम आलमी उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल पर करीबी राब्ते में रहने पर इत्तफाक। पाकिस्तान की सऊदी अरब की तवानाई तनसीबात पर ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमलों की मजम्मत। जानी नुकसान पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। मुतासरा ख़ानदानों से ताज़ियत। पाकिस्तान सऊदी हुकूमत और अवाम से मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है। हमले सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। पाकिस्तान का सऊदी अरब की सलामती के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा। दफ्तर ख़ारजा। सऊदी अरब पर हमलों का कोई जवाज़ नहीं, हमलों से कशीदगी बढ़ेगी। सऊदी अरब ने तहम्मुल का मुज़ाहरा किया। दुआ गो हैं कि कशीदगी ख़त्म हो और हालात अमन की तरफ लौट आएँ। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान अपनी भरपूर कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर इत्तलात नशरियात अताउल्लाह तारक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से तुर्की की आईनी अदालत के सदर की वफ़द के हमरा मुलाकात। सदियों पर मुहित पाकिस्तान और तुर्की के बिरादराना ताल्लुकात तेजी से एक जामे मुआशी शराकतदारी की जानिब गामजन हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान तजुर्बात के तबादले की वसी इस्तेदाद मौजूद है। पाकिस्तान और तुर्की मौसमियाती तब्दीली, इंसदादे दहशतगर्दी, इमिग्रेशन और दीगर कवानीन के नफाज से इस्तेफादा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ।
वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत बिजली फराहमी की तवील मुद्दती मनसूबाबंदी पर इजलास। हालिया बैन अवी सूरत हाल के पेश नज़र मुल्की बरामदात पर पेशरफ का जायज़ा। काबिल तजदीद तवानाई का मुनासिब हिस्सा होने की वजह से तवानाई बहरान पैदा नहीं हुआ। आलमी कशीदगी और चैलेंजेस के बावजूद खलीजी मुल्कों को पाकिस्तानी बरामदात जारी। कामयाब सफारतकारी से खलीजी मुल्कों को पाकिस्तानी बरामदात की रसद यकीनी बनाई गई। वज़ीर आज़म की PNSC को बरामदात बढ़ाने के लिए बहरी जहाज़ों का इंतज़ाम करने की हिदायत। नेशनल टैरिफ कमीशन में केसेस की ताखीर किसी सूरत काबिल बर्दाश्त नहीं। ऐसा निज़ाम वज़ा किया जाए जिसमें तमाम केसेस को मुअय्यना वक्त में निपटाया जाए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल टैरिफ कमीशन की मयारी कारकर्दगी के लिए इस्लाहाती इक़दामात पर जायज़ा इजलास। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नेशनल टैरिफ कमीशन की इदारा जाती तंजीम नौ के बाद फ़ाल कारकर्दगी को मुल्की सनत और सरमायाकारी में इजाफे के लिए नागुज़ीर करार दिया। नेशनल टैरिफ कमीशन की तमाम सरगर्मियों को मुकम्मल तौर पर डिजिटलाइज करने की भी हिदायत। अमरीकी सदर ने ईरान के लिए आज की डेडलाइन को हतमी करार दे दिया। डील न होने की सूरत में ईरानी तहजीब मिटाने की धमकी। मुज़ाकरात के लिए अमरीकी तजावीज़ अहम हैं। ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। नए ईरानी रहनुमाओं के साथ मुज़ाकरात ठीक चल रहे हैं। कुछ बेहतरीन मुल्क सालिसी कर रहे हैं। अमरीका अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब रहा। तारीखी ऑपरेशन में ईरान की सरजमीन से अमरीकी पायलट को रेस्क्यू किया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। ईरानी फौज पहले से ज्यादा मजबूत और मुतहिद है। हमलों का भरपूर जवाब दिया जाएगा। दुश्मन की धमकियों से मुसल्लह फौज को कमजोर नहीं किया जा सकता। ईरान को पत्थर के दौर में वापस धकेलने की अमरीकी धमकी की मजम्मत करते हैं ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामनेई। ईरान पर हमलों का मकसद जंगी अहदाफ में नाकामी को छुपाना है। ईरान किसी भी दबाव को कबूल नहीं करेगा। अपने कौमी मफादात और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम जारी रखेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची। इजराइल की ईरान के खिलाफ जारियत जारी। तेहरान और उसके मगरिब में वाक़ शहर कर्ज के मुख्तलिफ इलाकों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। इजराइल का ईरान के सबसे बड़े पेट्रोकेमिकल प्लांट तबाह करने का दावा। 2 बड़े कॉम्प्लेक्स पर बमबारी से ईरान की 85% से ज्यादा पेट्रोकेमिकल बरामदात गैर फाल हो गई। ईरान ने भी जवाबी हमलों में अमरीकी तंसीबात और इजरायली फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। और सदर आसिफ अली जरदारी से गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर, गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह की अलग अलग मुलाकात। मजमूई इंतज़ामी सूरत हाल और अवामी फलाह के इक़दाम पर तबादला ख्याल। अवामी मसाइल के हल के लिए वफाक और सूबों के दरमियान मौसर हमाहंगी ज़रूरी है। सदर आसिफ अली जरदारी से मारूफ मुसव्विर वक़ास अहमद शाइख की भी मुलाकात। सदर आसिफ अली जरदारी से क्यूबा, इथोपिया, पुर्तगाल, स्पेन और तंजानिया के सफ़ीरों और सिंगापुर के हाई कमिश्नर की मुलाकात। सफ़ीरों और हाई कमिश्नर ने सदर ममलकत को अपनी सिफारती असनाद पेश की। सदर ममलकत की पाकिस्तान में सिफारती जिम्मेदारियों के आगाज़ पर मुबारकबाद। सफ़ीरों और हाई कमिश्नर के लिए नेक तमन्नाओं का इज़हार। तिजारत, हवाबाजी, तालीम, टेक्नोलॉजी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से चीन के मारूफ कारोबारी इदारे किनलॉन ग्रुप और सुंदर ग्रीन ग्रुप के वफ़द की मुलाकात। लाहौर में सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग शुरू करने पर इत्तेफाक। वज़ीर आला की चीनी और मकामी सरमायाकारों को भरपूर माविनत की यकीन दहानी। लाहौर में 1000 एकड़ पर इंडस्ट्रियल इस्टेट मंसूबे की उसूली मंजूरी। किनलॉन ग्रुप से 50,000 तलबा को चीन में एडवांस वोकेशनल एंड इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग कराने पर इत्तेफाक। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ से तुर्क नायब चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल ल्यूंत अरगुन की मुलाकात। बाहिमी दिलचस्पी के उमूर, दिफाई और अस्करी ताउन को मजीद मुस्तहकम बनाने पर तबादला ख्याल। वज़ीर दिफा का स्ट्रेटजिक शराकदारी, दिफाई सनत और तरबियत के शोबों में ताउन पर इज़हार इत्मीनान। सिफारती महाज पर दोनों मुल्कों के दरमियान करीबी हमाहंगी और ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। आला सतह तबादलों रवाबित को मजीद तेज करने का फैसला। वज़ारत इंसाफ तमाम अदालतों में तैनातियों की जिम्मेदार।
पाकिस्तान में अदालती निज़ाम को चलाने के लिए मुताल्लिका ऑफिसर्स का किरदार इंतहाई अहम है। तुर्की की आइनी अदालत के सदर की तजावीज़ का खैर मकदम करते हैं। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ की आइनी अदालत तुर्की के सदर के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। तुर्की की आइनी अदालत ने बहुत से मामलात का बेहतरीन हल तजवीज़ किया। मुफाहमती याददाश्त से दोनों मुल्कों को भरपूर फ़ायदा होगा। कादिर ओस्काया। पाकिस्तान ने 1 अरब 43 करोड़ डॉलर से जायद कर्ज अदायगियां मुकम्मल कर ली। हुकूमत ने दीगर अदायगियों में यूरो बॉन्ड्स पर 126 मिलियन डॉलर के कूपन वाजबात भी अदा किए। मजमूई कर्ज अदायगियां 1 अरब 42 करोड़ डॉलर से तजावुज कर गईं। बरवक्त अदायगियां माली नस्ब ज़ब्त और तसलसल का मज़हर हैं। बड़ी माली अदायगियों की कामयाब तकमील मुआशी सलाहियत का मुंह बोलता सबूत है। मुशीर वज़ीर ख़जाना खुर्रम शहजाद। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में तवानाई बचत पॉलिसी पर अमल दरामद शुरू। ताजिरों ने रात 8 बजते ही मार्केट्स, बाजार और शॉपिंग मॉल्स बंद कर दिए। हुकूमती अहकामात की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पाकिस्तान ने बैसाखी मेले में शिरकत के लिए भारत के 2800 से जायद यात्रियों को वीजे जारी कर दिए। यात्री 10 से 19 अप्रैल तक पाकिस्तान में सालाना तकरीबात में शिरकत करेंगे। यात्री गुरुद्वारा पंजा साहब, ननकाना साहब और करतारपुर साहब की यात्रा करेंगे। पाकिस्तान रवादारी, खैरसगाली और बाहिमी एहतराम के उसूलों के फरोग के लिए अपना किरदार जारी रखेगा। सानह ग्यारी के 11 बरस मुकम्मल। शोहदाए ग्यारी सेक्टर को पूरी कौम की जानिब से सलाम अक़ीदत। 7 अप्रैल 2012 को सियाचिन के महाज पर इंतहाई दिलसोज हादसा पेश आया। सानह में पाक फौज का बटालियन हेडक्वार्टर्स मुकम्मल तौर पर बर्फानी तोदे में दब गया। 129 जवानों की अजीम कुर्बानी की याद में सियाचिन के महाज पर यादगार शोहदा तामीर की गई। शोहदाए ग्यारी की अजीम कुर्बानी पाकिस्तान की तारीख में हमेशा याद रखी जाएगी। मकबूजा कश्मीर में मुख्तलिफ इलाकों में भारतीय फोर्सेस के मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयां। 5 कश्मीरी नौजवान गिरफ्तार। मकबूजा कश्मीर में अगस्त 2019 के बाद से 1059 कश्मीरी शहीद। शोहदा में 22 खवातीन भी शामिल। भारतीय फौजी कश्मीरी नौजवानों को घरों से अगवा करने के बाद शहीद कर देते हैं। सिविल सोसाइटी का कश्मीरियों के बुनियादी हुकूक पर पाबंदियों, गिरफ्तारियों के खिलाफ आलमी इकदामात पर जोर। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश। गुज़श्ता रोज़ से जारी तेज़ बारिशों के बायस दरियाओं और नदी नालों में तुग़यानी। मज़ीद 4 कीमती इंसानी जानें ज़ाया हो गईं। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में दरियाए टची में मैट्रिक का तालिब इल्म बह गया। 3 घंटे की तवील जदोजहद के बाद लाश निकाल ली गई। गुज़श्ता रोज़ से जारी तेज़ बारिशों के बायस सरकारी, निजी अमलाक और फसलों को शदीद नुकसान। नशेबी इलाकों में पानी जमा होने से मवासलात और ट्रैफिक का निज़ाम मुतासिर। इस्लामाबाद और रावलपिंडी समेत मुल्क के बालाई इलाकों में वक्फे से मूसलाधार बारिश। भक्कर, लिया, मुल्तान और गिरदो नवा में शदीद जालाबारी। गंदम की फसल और आम के बागात मुतासिर। मगरबी हवाओं के बायस अगले 24 घंटे के दौरान तेज हवाओं के साथ मजीद बारिश का इम्कान। खित्ते पोटोहार, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश, आंधी, तूफान और चंद मकामात पर यालाबारी मुतवक्के। NDMA के मुतालिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। हम आ गए हैं, हम छा गए हैं, मैदानों में हम आग लगा देंगे। पाकिस्तान सुपर लीग 11 के दूसरे मरहले का कल से कराची में आगाज। नेशनल स्टेडियम एक्शन से भरपूर मैचेस की मेज़बानी के लिए तैयार। 15वें मैच में हैदराबाद किंग्समैन का मुकाबला पेशावर ज़ल्मी से होगा। मुकाबला शाम 7 बजे PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त।
اور پاکستان سپر لیگ 11 پہلے مرحلے کے اختتام پر ملتان سلطانز کو 8 پوائنٹس کے ساتھ برتری حاصل، کراچی کنگز 6 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے اور اسلام آباد یونائیٹڈ 5 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر موجود، لاہور قلندرز کی چوتھی، پشاور زلمی کی 5ویں پوزیشن، کوئٹہ گلیڈیٹرز 6 نمبر پر موجود۔ ڈیبیو کرنے والے راولپنڈیز اور حیدرآباد کنگزمین کی ٹیمیں اب تک کوئی میچ نہ جیت سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان اور دنیا بھر میں خبرنامے کے ناظرین و سامعین کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں ہوں زبیر احمد صدیقی، میں ہوں عظما چوہدری۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں شفیق خان، اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد۔ مشرق وسطی میں جنگ کی وجہ سے قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر، وزیر اعظم شہباز شریف کی دانشمندانہ قیادت میں بروقت اور مؤثر اقدامات کیے گئے اور گزشتہ 3 ہفتوں میں 129 ارب روپے کا عوامی ریلیف دیا گیا۔ میں آج یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں، اس قیمت کو کم کرنے کے لیے پٹرول کی لیوی میں فی الفور 80 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کر رہا ہوں۔ اور اب قومی پیکج کے تحت موٹر سائیکل سواروں کو 3 ماہ تک 100 روپے فی لیٹر کی رعایت، جس کے طریقہ کار کا تعین متعلقہ صوبائی حکومتیں جبکہ اسلام آباد، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں وفاقی حکومت کرے گی۔ زراعت اور اشیاء خوردونوش کی ترسیل کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزل کے استعمال پر بوجھ کو کم سے کم رکھا گیا ہے۔ چھوٹے کسانوں کے لیے 1500 روپے فی ایکڑ رعایت متعلقہ صوبائی حکومتیں دیں گی۔ بس 1 لاکھ روپے ماہانہ، ٹرک 70,000 روپے، بڑی مال بردار گاڑیوں کے لیے 80,000 روپے، منی بس ویگن 40,000 روپے اور ڈیلیوری وین کے لیے 35,000 روپے ماہانہ کی رعایت دی جا رہی ہے۔ وفاقی حکومت ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے اب تک 1 لاکھ سے زائد افراد کو رقم ادا کر چکی ہے۔ پاکستان ریلویز میں مسافر اور فریٹ ٹرینوں کے کرایوں میں اضافہ نہیں کیا گیا۔ پنجاب اور اسلام آباد میں 1 ماہ تک مفت پبلک ٹرانسپورٹ۔ ٹول ٹیکس میں سہ ماہی 25% اضافہ واپس لینے کا اعلان۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی مشاورت سے تمام دکانیں، بازار اور شاپنگ مال بشمول ہفتہ اور اتوار رات 8 بجے بند کیے جائیں گے، جبکہ تمام ہوٹل، بیکریز، فوڈ آؤٹلیٹس، ریسٹورانٹس، تندور اور دودھ کی دکانیں رات 10 بجے بند ہوں گی۔ اسی طرح شادی ہال، گھروں اور فارم ہاؤسز پر شادی کی تقریبات رات 10 بجے تک ختم کرنا ضروری ہے۔ تاہم فارمیسیز، میڈیکل سٹورز، میڈیکل سپلائی سٹورز، میڈیکل لیبارٹریز، ہسپتال اور پیٹرول پمپ پر یہ پابندی لاگو نہیں ہوگی۔ اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ غیر ضروری سفر سے گریز کریں، اکیلے سفر کی بجائے کار پولنگ کو ترجیح دیں۔ خطے کی کشیدہ صورتحال میں ایندھن کی بچت سب کا فریضہ ہے۔ آئیں بچت اقدامات میں بھرپور کردار ادا کریں۔ حکومت پاکستان۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔ اور خبرنامے کی پہلی اہم خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں جاری کشیدگی پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم نے الجبیل آئل تنصیبات پر ہونے والے حملے کی شدید مذمت کی اور سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کی غیر متزلزل یکجہتی اور مکمل حمایت کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم نے یقین دلایا کہ پاکستان کی حکومت اور عوام ہمیشہ اپنے سعودی بہن بھائیوں کے شانہ بشانہ رہیں گے، جیسے سعودی قیادت اور عوام نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے۔ وزیر اعظم نے موجودہ کشیدگی کے دوران سعودی قیادت کی جانب سے تحمل اور دانش مندی کے مظاہرے کو سراہتے ہوئے کہا کہ پاکستان دیگر ملکوں کے ساتھ مل کر امن کی کوششوں کو کامیاب بنانے کے لیے بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ انہوں نے مشرق وسطی میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کی سفارتی کاوشوں سے بھی ولی عہد کو آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے خاتم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ ایک اور اہم خبر آپ کو دیتے ہیں کہ کور کمانڈرز کانفرنس نے سعودی عرب کے پیٹرو کیمیکل اور صنعتی کمپلیکس پر ایرانی حملوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ISPR کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق کور کمانڈرز کانفرنس میں سعودی عرب پر حملے غیر ضروری اور کشیدگی میں اضافہ قرار دیے گئے۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ ایران کے سعودی عرب پر حملے پرامن ذرائع سے تنازع کے حل کی مخلصانہ کوششوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ کور کمانڈرز کانفرنس کے شرکاء نے سعودی قیادت کے صبر و تحمل کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب نے سنگین اشتعال انگیزیوں کے باوجود اب تک جس برداشت اور محتاط رویے کا مظاہرہ کیا، اس سے ثالثی اور سفارتی حل کی راہ ہموار ہوئی ہے۔
انہوں نے کہا کہ اس نوعیت کے حملے اور بلا جواز جارحیت امن کے لیے جاری کوششوں اور سازگار ماحول کو سنگین طریقے سے متاثر کرتے ہیں۔ فورم نے مشرق وسطیٰ میں جنگ کے خاتمے کے لیے حکومت کی بھرپور کوششوں کو سراہا اور کہا کہ پاکستان تحمل پر مبنی مذاکرات، کشیدگی میں کمی اور اصولی سفارتکاری کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ذمہ دار اسٹیک ہولڈر کے طور پر پاکستان علاقائی سلامتی کے استحکام کے طور پر فعال ریجنل سیکیورٹی اسٹیبلائزر کا کردار ادا کر رہا ہے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کور کمانڈرز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت، مسلح افواج، عوام کے باہمی تعاون اور ہم آہنگی کے ذریعے پاکستان اپنی سیکیورٹی کے حوالے سے کامیابیوں کو مزید مستحکم، معاشی استحکام کو مضبوط اور علاقائی اور عالمی سطح پر اپنی حیثیت کو بہتر بنانے کے لیے گامزن ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت اور دیگر بیرونی سرپرستوں کے ایما پر کام کرنے والے تمام دہشت گرد پراکسی عناصر، ان کے سہولت کاروں اور معاونین کو ختم کیا جائے گا۔ آپریشن غضب للحق کی رفتار برقرار رکھی جائے گی جب تک دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں اور پاکستان کے خلاف افغان سرزمین کے استعمال کو فیصلہ کن طور پر مکمل ختم نہ کر دیا جائے۔ فورم نے بھارت کی جانب سے منسوب مسلسل گمراہ کن معلومات، بے بنیاد الزامات اور جھوٹے فلیگ آپریشنز کے بیانیے کو دو ٹوک انداز میں مسترد کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے ہتھ کنڈے عالمی سطح پر بے نقاب ہو چکے۔ شرکائے کانفرنس نے مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارت کی انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں اور ماورائے عدالت انبات چھپانے اور جعلی مقابلوں پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ کور کمانڈرز کانفرنس نے شہداء کی بے مثال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اس بات کا اعادہ کیا کہ شہداء کی لازوال قربانیاں پاکستان کی سلامتی کی اساس ہیں۔ فورم نے مسلح افواج، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے شہداء اور مادر وطن کے دفاع میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے معصوم شہریوں کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ چیف آف ڈیفنس فورسز نے پاکستان کے مسلح افواج کی غیر متزلزل پیشہ ورانہ مہارت، آپریشنل کارکردگی، دفاع وطن کے لیے پائیدار انٹیلیجنس کی بنیاد پر انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں کے لیے ثابت قدمی کو سراہا۔ کانفرنس کے اختتام پر چیف آف ڈیفنس فورسز نے کمانڈرز کو آپریشنل تیاری، نظم و ضبط، تربیت، جسمانی فٹنس اور میدان جنگ میں پیشہ ورانہ مہارت کے اعلیٰ معیار کو برقرار رکھنے کی ہدایت کی۔ چیف آف ڈیفنس فورسز نے مسلح افواج کی ہر قسم کے خطرات کا مقابلہ کرنے اور پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو یقینی بنانے کی صلاحیت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی ذخیرہ اندوزی ناقابل معافی ہے اور اس مکروہ فعل میں ملوث افراد کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات، توانائی کی بچت اور کفایت شعاری کے اقدامات کے نفاذ کے حوالے سے اسلام آباد میں جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ملک میں بجلی کی پیداوار کا ایک حصہ پیٹرولیم مصنوعات پر منحصر ہے۔ علاقائی صورتحال کی سنگینی کے پیش نظر پوری قوم مل کر پیٹرول کی بچت اور کفایت شعاری کی مہم میں اپنا حصہ ڈالے۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ مارکیٹس 8 بجے بند کرنے اور دیگر کفایت شعاری کے اقدامات کا مقصد نہ صرف قیمتی زر مبادلہ بچانا بلکہ بجلی کی بلا تعطل فراہمی کو بھی یقینی بنانا ہے۔ اجلاس میں معاشی استحکام کے لیے کفایت شعاری سے متعلق فیصلوں پر عمل درآمد کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ شرکاء کو بازار اور شاپنگ مالز رات 8 بجے بند کرنے کے حوالے سے کیے گئے اقدامات سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اس حوالے سے سندھ حکومت کے ساتھ مشاورت جاری ہے۔ اجلاس کو ڈیجیٹل نظام کے ذریعے دی جانے والی سبسڈی کے تحت شفاف ادائیگیوں سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ شمسی توانائی اور دیگر قابل تجدید توانائی کے ذرائع سے ہی بجلی کے شعبے کا مستقبل ہے۔ خطے کی کشیدہ صورتحال کی وجہ سے تیل کی رسد میں رکاوٹوں کے باوجود ملک میں بجلی کی پیداوار میں قابل تجدید توانائی کا مناسب حصہ ہونے کی وجہ سے توانائی کا بحران پیدا نہیں ہوا۔ اسلام آباد میں مستقبل کی ضروریات کے پیش نظر بجلی کی فراہمی کے لیے طویل مدتی منصوبہ بندی اور حالیہ بین الاقوامی صورتحال کے تناظر میں ملکی برآمدات میں پیش رفت کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ بیٹری توانائی اسٹوریج سسٹم منصوبے پر کام تیز کیا جائے۔ انہوں نے قابل تجدید توانائی کے ذرائع کو قومی سطح پر مزید وسعت دینے کے لیے جامع لائحہ عمل تشکیل دینے کی ہدایت کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حالیہ عالمی کشیدگی اور چیلنجز کے باوجود خلیجی ملکوں کو پاکستانی برآمدات جاری ہیں۔ انہوں نے PNSC کو سمندری راستے سے ملکی برآمدات بڑھانے کے لیے بحری جہازوں کا انتظام کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ علاقائی کشیدگی کے باوجود کامیاب سفارتکاری سے خلیجی ملکوں کو پاکستانی برآمدات کی رسد یقینی بنائی گئی ہے۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو بجلی کی پیداوار کے حوالے سے طویل مدتی لائحہ عمل،
حالیہ عالمی صورتحال میں ملکی برآمدات کے لیے مواقع، درپیش چیلنجز اور ان سے نمٹنے کے لیے اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ اس وقت بجلی کی کل پیداوار میں 55% حصہ قابل تجدید ذرائع اور 45% حصہ حیاتیاتی ایندھن کا ہے۔ اگلے 10 برس میں بجلی کی قابل تجدید ذرائع سے پیداوار 90% تک، جبکہ حیاتیاتی ایندھن سے پیداوار 10% تک لے جانے کے لیے منصوبہ بندی پر کام جاری ہے۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ خلیجی ملکوں میں پاکستانی زرعی اجناس کی مانگ میں مسلسل اضافہ ہوا۔ حالیہ علاقائی کشیدگی کے پیش نظر ملکی برآمدات میں سہولت پیدا کرنے کے لیے خلیجی ملکوں کے ساتھ سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ In diplomatic efforts towards that end, in concert with the Deputy Prime Minister and Foreign Minister of Pakistan, Senator Muhammad Ishaq Dar, hosted the Foreign Ministers of Egypt, Saudi Arabia and Turkey in Islamabad last week to advance the pursuit of a peaceful resolution of the ongoing crisis through intensified diplomatic engagement. After the Deputy Prime Minister's meeting with His Excellency Mr. Wang Yi, the Foreign Minister of China, in Beijing last week, China and Pakistan announced a 5-point initiative with a sequenced roadmap encapsulating an immediate halt to hostilities, launch of inclusive peace talks, protection of civilians and critical infrastructure, restoration of maritime security in the Strait of Hormuz, and a firm reaffirmation of the UN Charter and international law as the indispensable framework for a lasting political settlement. President, our objective is clear: a permanent end to hostilities, containing the expansion of this conflict, and preventing any further loss of civilian life or destruction of critical infrastructure. Pakistan remains committed to continue playing its constructive role in promoting dialogue, fostering understanding, and supporting all efforts aimed at achieving lasting peace in the region. I thank you. پاکستانی مندوب عاصم افتخار احمد اظہار خیال کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ خطے میں امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو عالمی سطح پر سراہا جا رہا ہے۔ بلیٹن میں اب آگے بڑھیں گے۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا ہے کہ خطے میں کشیدگی کے خاتمے کے لیے پاکستان کی بھرپور سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ خطے میں امن کا قیام پاکستان کی اولین ترجیح ہے۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہی ہیں صدف افضل۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سید یوسف رضا گیلانی کی صدارت میں شروع ہوا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے 28 فروری سے شروع ہونے والے علاقائی بحران پر ایوان کو بتایا کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جس نے ایران پر حملے کی فوری اور واضح الفاظ میں مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کے ثالثی کردار کی اقوام متحدہ سمیت پوری دنیا معترف ہے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اس معاملے میں اہم کردار ادا کیا اور خطے میں امن کے قیام کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ اسحاق ڈار نے بتایا کہ چین کے ساتھ قریبی رابطوں کے نتیجے میں امن کی کوششوں کو عالمی سطح پر سراہا گیا۔ سینٹ میں قائد حزب اختلاف راجہ ناصر عباس نے خطے میں جاری بحران کے حوالے سے حکومتی اقدامات کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ثالثی کے کردار کو پوری دنیا قدر کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے۔ اجلاس میں قانون و انصاف کے وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ نے تیل کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے کہا کہ عالمی منڈی کے مطابق پیٹرولیم کی قیمتیں مقرر کی جاتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت عوام کو ٹارگیٹڈ سبسڈی فراہم کر رہی ہے اور بچت کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کو بھی قومی مفاد میں حکومت کا ساتھ دینا چاہیے، کیونکہ مشکل حالات میں قومیں متحد ہوتی ہیں اور اس وقت عالم اسلام کی نظریں پاکستان پر ہیں۔ سینیٹر شہادت اعوان کی توجہ دلاؤ نوٹس پر وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے بتایا کہ اسلام آباد میں انسداد تجاوزات مہم کامیابی سے جاری ہے اور اب تک 422 ایکڑ اراضی واگزار کروائی جا چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کارروائی بلا تفریق کی گئی اور کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی۔
वक्फा सवालात के दौरान वफाकी वजीर पार्लिमानी अमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने बताया कि इस वक्त स्टेट लाइफ के 875 दीवानी और 5 फौजदारी मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर बेहतरीन कानूनी माहिरीन की खिदमात हासिल की गई, जिनकी बदौलत अरबों रुपए की रिकवरी मुमकिन हुई। इजलास में ईरान समेत दुनिया भर में शहीद होने वाले मुसलमानों और सेनेटर शेरी रहमान की बेटी की वफात पर इसाले सवाब के लिए दुआ की गई। सेनेट का इजलास बुध सपहर 3 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खबरों का सिलसिला जारी है, आपसे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। मशरिक़ वस्ता में जंग की वजह से कीमतें तारीख की बुलंद तरीन सतह पर। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की दानिशमंदाना क़यादत में बरवक्त और मुअस्सर इक़दाम किए गए और गुज़श्ता 3 हफ्तों में 129 अरब रुपए का अवामी रिलीफ दिया गया। मैं आज ये ऐलान करना चाहता हूँ, इस कीमत को कम करने के लिए पेट्रोल की लेवी में फिलफौर 80 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान कर रहा हूँ। और अब कौमी पैकेज के तहत मोटरसाइकिल सवारों को 3 माह तक 100 रुपए फी लीटर की रियायत, जिसके तरीक़ाकार का तयन मुतल्लिका सूबाई हुकूमतें जबकि इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में वफाकी हुकूमत करेगी। ज़राअत और अशियाए खुर्दनोश की तरसील को मद्देनजर रखते हुए डीजल के इस्तेमाल पर बोझ को कम से कम रखा गया है। छोटे किसानों के लिए 1500 रुपए फी एकड़ रियायत मुतल्लिका सूबाई हुकूमतें देंगी। बस 1 लाख रुपए महाना, ट्रक 70,000 रुपए, बड़ी माल बरदार गाड़ियों के लिए 80,000 रुपए, मिनी बस वैगन 40,000 रुपए और डिलीवरी वैन के लिए 35,000 रुपए महाना की रियायत दी जा रही है। वफाकी हुकूमत डिजिटल वॉलेट्स के जरिए अब तक 1 लाख से जायद अफराद को रकम अदा कर चुकी है। पाकिस्तान रेलवेज में मुसाफिर और फ्रेट ट्रेनों के किरायों में इजाफा नहीं किया गया। पंजाब और इस्लामाबाद में 1 माह तक मुफ्त पब्लिक ट्रांसपोर्ट। टोल टैक्स में सहमाही 25% इजाफा वापस लेने का ऐलान। वफाकी और सूबाई हुकूमतों की मुशावरत से तमाम दुकानें, बाजार और शॉपिंग मॉल बशमूल हफ्ता और इतवार रात 8 बजे बंद किए जाएंगे, जबकि तमाम होटल, बेकरीज, फूड आउटलेट्स, रेस्टोरेंट्स, तंदूर और दूध की दुकानें रात 10 बजे बंद होंगी। इसी तरह शादी हॉल, घरों और फार्म हाउसेज पर शादी की तकरीबात रात 10 बजे तक खत्म करना जरूरी है। ताहम फार्मेसीज, मेडिकल स्टोर्स, मेडिकल सप्लाई स्टोर्स, मेडिकल लेबोरेटरीज, अस्पताल और पेट्रोल पंप पर ये पाबंदी लागू नहीं होगी। अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। अकेले सफर की बजाय कार पूलिंग को तरजीह दें। खित्ते की कशीदा सूरत हाल में ईंधन की बचत सबका फरीजा है। आए बचत इक़दामात में भरपूर किरदार अदा करें। हुकूमत पाकिस्तान। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त। पाकिस्तान टेलीविजन पर आप देख रहे हैं खबरनामा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि सदियों पर मुहीत पाकिस्तान और तुर्की के बिरादराना ताल्लुकात तेज़ी से एक जामे मुआशी शराकतदारी की जानिब गामज़न हैं। शहरियों की इंसाफ तक रसाई के हुसूल के लिए पाकिस्तान और तुर्की एक दूसरे के तजर्बात से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। इस्लामाबाद में तुर्की की आईनी अदालत के सदर कादिर ओज़काया की सरबराही में मुलाकात करने वाले वफ़द से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म का कहना था कि तुर्क वफ़द के हालिया दौरे के दौरान मुफ़ाहमती यादाश्त पर दस्तखत इस मंजिल की तरफ पहला कदम है। वज़ीर आज़म ने कहा कि इंसाफ की जल्द फ्राहमी के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के सिलसिले में दोनों मुल्कों के दरमियान तजुर्बात के तबादले की वसी इस्तेदाद मौजूद है। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की मौसमियाती तब्दीली, इंसदाद दहशतगर्दी, इमिग्रेशन और दीगर शोबों में कवानीन और इनके नफाज के सिलसिले में एक दूसरे के तजर्बात से इस्तिफादा कर सकते हैं। तुर्की की आईनी अदालत के सदर ने पाकिस्तान में शानदार मेहमान नवाजी पर इज़हार तशक्कुर करते हुए कहा कि पाकिस्तान के साथ मोहब्बत हर तुर्क की रगों में बसी है। उनका कहना था कि तुर्की की आईनी अदालत 64 साल पुरानी है और अपने इस वसी तजर्बे के तबादले के लिए पाकिस्तान के साथ एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि नेशनल टैरिफ कमीशन की इदारा जाती तंजीम नौ के बाद इसकी फ़ाल कारकर्दगी मुल्की सनत व सरमायाकारी में इजाफे के लिए नागुज़ीर है। इस्लामाबाद में नेशनल टैरिफ कमीशन की कारकर्दगी को मौसर और बैन अल-अक़वामी मयार से हम-आहंग करने के लिए जारी इस्लाहाती इक़दामात पर जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि नेशनल टैरिफ कमीशन के कानूनी इंतज़ामी मसाइल को सनत व तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ के तनाजुर में जामे हिकमत अमली के तहत हल किया जाए और तमाम सरगर्मियों को मुकम्मल डिजिटलाइज करके शफाफियत और मयार यकीनी बनाया जाए। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि नेशनल टैरिफ कमीशन सरमाकारों और सनतकारों की सहूलत यकीनी बनाए और कानूनी और दीगर पेचीदगियों को आसान बनाने के लिए खुसूसी इक़दामात करे। उन्होंने कहा कि इदारे की तंजीम नौ और कारकर्दगी को बैन अल-अक़वामी मयार से हम-आहंग करने के लिए
दुनिया में राइज बेहतरीन अतवार का जायज़ा लिया जाए। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मसनूई जहानत और दीगर जदीद तरीक़ों के इस्तेमाल से नेशनल टैरिफ कमीशन में जिद्दत को अपनाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी हिदायत की कि नेशनल टैरिफ कमीशन के इस्लाहाती इक़दामात पर अमली रहनुमाई के लिए पेशावर माहिरीन की खिदमात हासिल की जाएँ। उन्होंने कहा कि नेशनल टैरिफ कमीशन में केसेस में ताख़ीर नाकाबिल बर्दाश्त है। ऐसा निज़ाम वज़ा किया जाए जिसमें तमाम केसेस को मुअय्यना वक्त में निपटाया जाए। ब्रीफिंग में वज़ीर-ए-आज़म को बताया गया कि मंजूर शुदा रोड मैप के मुताबिक नेशनल टैरिफ कमीशन में इदारा जाती, कानूनी और इंतज़ामी तंजीम नौ पर काम जारी है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि नौजवान कौम का मुस्तक़बिल हैं। नौजवानों के लिए तालीम, मुलाजमत, तकनीकी तरबियत और दीगर मौक़े की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मसूद अहमद खान से मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हम मुल्क के नौजवानों को आलमी मार्केट में बेहतरीन अफरादी क़ुव्वत के तौर पर मुतारिफ कराने के लिए कोशां हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यूथ प्रोग्राम के तहत जारी मनसूबों की रफ्तार तेज़ करने और नौजवानों को ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फ्राहम करने की कोशिशों में मज़ीद इजाफे की हिदायत की। राना मसूद अहमद ने वज़ीर-ए-आज़म को यूथ प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ मनसूबों की पेशरफ्त के हवाले से आगाह किया। सदर आसिफ अली जरदारी से गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान, गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह और मुसव्विर वकास अहमद शाइक ने ऐवान सदर में मुलाकात की। सदर ममलिकत से क्यूबा, इथोपिया, पुर्तगाल, स्पेन और तंजानिया के सफरा और सिंगापुर के हाई कमिश्नर ने भी मुलाकात की और अपनी सफारती असनाद पेश की। तफसील जानते हैं उमर फारूक से। सदर आसिफ अली जरदारी से गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने ऐवान सदर में मुलाकात की। मुलाकात में सूबा पंजाब की मजमूई इंतजामी सूरत हाल और अवामी फलाह के इकदामात पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर सदर ममलिकत ने कहा कि अवामी मसाइल के हल के लिए वफाक और सूबों के दरमियान मुअस्सर हमांगी वक्त की अहम ज़रूरत है। सदर आसिफ अली जरदारी से गिलगित बल्तिस्तान के गवर्नर सैयद मेहदी शाह ने भी ऐवान सदर में मुलाकात की और गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की और अवामी फलाह के मनसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इस मौके पर सदर ममलिकत ने हिदायत की कि गिलगित बल्तिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर और अवामी सहूलियात की बेहतरी के लिए भरपूर कोशिशें जारी रखी जाएं। सदर आसिफ अली जरदारी से नामवर मुसव्वर वकास अहमद शाइक ने भी मुलाकात की। सदर ममलिकत ने मुसव्वर की तख्लीकी सलाहियतों को सराहते हुए कहा कि फ़न और सकाफत कौम की रूह है। इनका फ़रोग़ हमारी कौमी शनाख्त को मुस्तहकम और तहजीबी विरासत को जिंदा रखता है। उन्होंने कहा कि तख्लीक़कार और फ़नकार कौमी सरमाया हैं। उनकी हौसला अफजाई और सरपरस्ती रियासत की जिम्मेदारी है। सदर आसिफ अली जरदारी से इथोपिया, स्पेन, पुर्तगाल, क्यूबा और तंजानिया के सफ़ीरों और सिंगापुर के हाई कमिश्नर ने अलग अलग मुलाकातों के दौरान अपनी सिफारती असनाद पेश की। सदर ममलिकत ने सफ़ीरों को पाकिस्तान में अपनी सिफारती जिम्मेदारियों के आगाज पर मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इथोपिया के नामजद सफ़ीर डॉक्टर उमर हुसैन ओबा से मुलाकात में सदर ममलिकत ने इस्लामाबाद में इथोपिया के सिफारत खाने के क़याम और बराह रास्त परवाज़ों की बहाली का खैर मकदम किया। उन्होंने दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए रवाबित का जिक्र करते हुए तिजारत, हवाबाजी, तालीम और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया। सदर ममलिकत ने स्पेन के नामजद सफीर कार्लोस अरागोन के साथ गुफ्तगू करते हुए दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने के संग मील का जिक्र किया और कसीरुलजहती निज़ाम के लिए स्पेन के अज़्म को सराहा। सदर आसिफ अली जरदारी ने GSP+ के तहत मजबूत तिजारती रवाबित को उजागर करते हुए मजीद सरमायाकारी और ताउन की हौसला अफजाई की। पुर्तगाल के नामजद सफीर पाउलो मैगोयल के साथ मुलाकात के दौरान सदर ममलिकत ने पुर्तगाल के साथ पाकिस्तान के दो तरफा और यूरोपीय यूनियन के तनाजुर में ताल्लुकात की अहमियत को उजागर किया। उन्होंने तिजारत में मुस्बत पेशरफ्त का जिक्र करते हुए सरमायाकारी, IT, ज़राअत और ब्लू इकानमी में ताउन बढ़ाने पर जोर दिया। क्यूबा के नामजद सफीर डेमियान कोर्डेरो के साथ मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए सदर ममलिकत ने दोनों ममालिक के दरमियान देरीना और दोस्ताना ताल्लुकात का इयादा किया। उन्होंने सेहत और तालीम के शोबों खुसूसन तिब्बी वज़ाइफ की फराहमी में क्यूबा के ताउन को सराहा। सदर ममलिकत ने 2005 के ज़लज़ले के दौरान क्यूबा की मुआवनत को दोनों ममालिक के दरमियान यकजहती की पायदार अलामत करार दिया। तंजानिया के नामजद सफीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड याकूब हसन मोहम्मद से गुफ्तगू करते हुए सदर ममलिकत ने तंजानिया और मशरकी अफ्रीका की कम्यूनिटी के साथ ताल्लुकात मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा किया। उन्होंने तिजारत, सरमायाकारी और तकनीकी ताउन को फ़रोग़ देने, कारोबारी रवाबित को मुस्तहकम करने और अवामी सतह पर रवाबित बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया। सिंगापुर के नामजद हाई कमिश्नर इसहाक बिन इस्माइल से गुफ्तगू करते हुए सदर आसिफ अली जरदारी ने सिंगापुर को एक अहम इलाकाई शिराकतदार करार दिया। उन्होंने तिजारत, फिनटेक, बुनियादी ढांचे और खिदमात के शोबों में ताउन के इम्कानात को भी उजागर किया।
صدر مملکت نے پاکستانی کمیونٹی کے کردار، بہتر رابطہ سازی کے امکانات اور موسمیاتی اور ڈیجیٹل معیشت کے شعبوں میں اشتراک عمل پر بھی زور دیا۔ صدر آصف علی زرداری نے امید ظاہر کی کہ نامزد سفیروں اور ہائی کمشنر کی تقرریاں دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے اور باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے میں معاون ثابت ہوں گی۔ عمر فاروق، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور بلیٹن میں شامل کریں گے مزید اہم خبریں اور بھی، لیکن یہاں وقت ہے ایک بریک کا۔ مشرق وسطی میں جنگ کی وجہ سے قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی دانشمندانہ قیادت میں بروقت اور مؤثر اقدامات کیے گئے اور گزشتہ 3 ہفتوں میں 129 ارب روپے کا عوامی ریلیف دیا گیا۔ میں آج یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں، اس قیمت کو کم کرنے کے لیے پیٹرول کی لیوی میں فی الفور 80 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کر رہا ہوں۔ اور اب قومی پیکج کے تحت موٹر سائیکل سواروں کو 3 ماہ تک 100 روپے فی لیٹر کی رعایت، جس کے طریقہ کار کا تعین متعلقہ صوبائی حکومتیں جبکہ اسلام آباد، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں وفاقی حکومت کرے گی۔ زراعت اور اشیاء خوردونوش کی ترسیل کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزل کے استعمال پر بوجھ کو کم سے کم رکھا گیا ہے۔ چھوٹے کسانوں کے لیے 1500 روپے فی ایکڑ رعایت متعلقہ صوبائی حکومتیں دیں گی۔ بس 1 لاکھ روپے ماہانہ، ٹرک 70,000 روپے، بڑی مال بردار گاڑیوں کے لیے 80,000 روپے، منی بس ویگن 40,000 روپے اور ڈیلیوری وین کے لیے 35,000 روپے ماہانہ کی رعایت دی جا رہی ہے۔ وفاقی حکومت ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے اب تک 1 لاکھ سے زائد افراد کو رقم ادا کر چکی ہے۔ پاکستان ریلویز میں مسافر اور فریٹ ٹرینوں کے کرایوں میں اضافہ نہیں کیا گیا۔ پنجاب اور اسلام آباد میں 1 ماہ تک مفت پبلک ٹرانسپورٹ۔ ٹول ٹیکس میں سہماہی 25% اضافہ واپس لینے کا اعلان۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی مشاورت سے تمام دکانیں، بازار اور شاپنگ مال بشمول ہفتہ اور اتوار رات 8 بجے بند کیے جائیں گے، جبکہ تمام ہوٹل، بیکریز، فوڈ آؤٹلیٹس، ریسٹورانٹس، تندور اور دودھ کی دکانیں رات 10 بجے بند ہوں گی۔ اسی طرح شادی ہال، گھروں اور فارم ہاؤسز پر شادی کی تقریبات رات 10 بجے تک ختم کرنا ضروری ہے۔ تاہم فارمیسیز، میڈیکل سٹورز، میڈیکل سپلائی سٹورز، میڈیکل لیبارٹریز، ہسپتال اور پیٹرول پمپ پر یہ پابندی لاگو نہیں ہوگی۔ اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ غیر ضروری سفر سے گریز کریں، اکیلے سفر کی بجائے کار پولنگ کو ترجیح دیں۔ خطے کی کشیدہ صورتحال میں ایندھن کی بچت سب کا فریضہ ہے۔ آئیں بچت اقدامات میں بھرپور کردار ادا کریں۔ حکومت پاکستان۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔ خبرنامے میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے بحرین کے وزیر خارجہ ڈاکٹر عبداللطیف بن راشد ازیانی سے ٹیلی فون پر بات کی۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں حالیہ کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا۔ فریقین نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے امور پر تبادلہ خیال کیا اور امن و استحکام کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور اور قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ اور نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے ناروے کے وزیر خارجہ ایسپن بیرت سے ٹیلی فون پر بات کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق فریقین نے مشرق وسطی اور وسیع تر خطے میں حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ ناروے کے وزیر خارجہ نے خطے میں امن و استحکام کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا اور مکمل حمایت کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ سعودی عرب پر ایرانی حملوں کا کوئی جواز نہیں ہے، سعودی عرب پر حملے کی مذمت کرتے ہیں۔ ایک نجی نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سعودی عرب پر حملے قابل قبول نہیں۔ سعودی عرب نے حملوں پر تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، حملوں سے کشیدگی بڑھے گی۔ انہوں نے کہا کہ خطے میں امن کے لیے پاکستان کردار ادا کر رہا ہے، دعا گو ہیں کہ کشیدگی ختم ہو اور خطے میں امن بحال ہو۔ امن کے لیے بھرپور کوششیں جاری رکھیں گے۔ ناظرین، مشرق وسطی میں صورتحال مزید کشیدہ ہو گئی ہے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی تہذیب کو ختم کرنے کی دھمکی دے دی، جبکہ ایرانی سپریم لیڈر نے کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کا اعلان کیا ہے۔ رپورٹ کریں گے حسین رضا۔ امریکہ اور اسرائیلی حملوں کے باعث ایران میں جاں بحق افراد کی تعداد
3540 سے تجاوز کر چکی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل نے ایران کے مغربی شہر خرم آباد میں واقع شہید اشرفی اصفہانی ایئرپورٹ کو فضائی حملے میں نشانہ بنایا۔ ایرانی سرکاری میڈیا کے مطابق حملے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، تاہم ایئرپورٹ کو نقصان پہنچا۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ امریکہ کے شراکت داروں کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنائیں گے۔ امریکہ اور اس کے اتحادی برسوں خطے کے تیل اور گیس سے محروم رہیں گے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ہے کہ قابل فخر ایرانی وطن کے دفاع میں اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں خود بھی ایران کے لیے قربانی دینے والوں میں شامل ہوں اور ہمیشہ رہوں گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے واشنگٹن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ ایران میں اپنے اہداف حاصل کر رہا ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایران کو سخت وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہیں ہونے چاہیے۔ ایران میں 47 سالہ دور اقتدار ختم ہونے کے قریب ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنائی نے صدر ٹرمپ کے بیانات کے جواب میں کہا کہ ایرانی فوج متحد ہے اور دشمن کو بھرپور جواب دیں گے۔ انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران میں اسکولوں اور شہری تنصیبات پر حملوں کو انسانیت کے خلاف جرم قرار دیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ ایران کو پتھر کے دور میں دھکیلنے کی دھمکیاں کامیاب نہیں ہوں گی۔ اسرائیل میں ہزاروں افراد ایران جنگ کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ عوامی اجتماعات پر پابندی کے باوجود ہزاروں افراد نے ایران جنگ کے خلاف احتجاجی ریلی میں شرکت کی اور اسرائیلی وزیر اعظم کے خلاف نعرے لگائے۔ اس کے علاوہ مظاہرین نے لبنان، غزہ میں جنگ اور مغربی کنارے میں منظم تشدد روکنے کا بھی مطالبہ کیا۔ پاکستان نے سعودی عرب کی توانائی تنصیبات پر ایرانی حملوں اور مسجد اقصی میں اسرائیلی فورسز کے حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے واضح کیا کہ سعودی عرب پر ایرانی حملے سعودی عرب کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی سنگین خلاف ورزی ہیں۔ پاکستان سعودی عرب کی سلامتی کے لیے اپنی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ پاکستان فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کے لیے اپنی اصولی حمایت جاری رکھے گا۔ حسین رضا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف سے ترک جنرل سٹاف کے نائب سربراہ جنرل لیونت ارگن نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ اس دوران باہمی دلچسپی کے امور سمیت دفاعی اور عسکری تعاون کو مزید مستحکم بنانے پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر دفاع نے دفاعی صنعت اور عسکری شعبے میں بڑھتے ہوئے تعاون کو سراہتے ہوئے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ جنرل لیونت ارگن نے باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ پاکستان اور ترکیے کے ہائی لیول ملٹری ڈائیلاگ گروپ کے 20ویں دور کا انعقاد وزارت دفاع میں ہوا۔ پاکستانی وفد کی قیادت سیکرٹری دفاع لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد علی اور ترک وفد کی قیادت ترک جنرل اسٹاف کے نائب سربراہ جنرل لیونت ارگن نے کی۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور پر جامع اور تعمیری گفتگو ہوئی، جس میں علاقائی سلامتی، دفاعی و عسکری تعاون، دفاعی صنعت میں اشتراک، تربیت و استعداد کار میں اضافے اور پاکستان اور ترکیے کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے امکانات شامل تھے۔ مکالمے کے اختتام پر دونوں ملکوں کے درمیان درینہ برادرانہ تعلقات اور دفاعی شراکت داری کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ قانون و انصاف کے وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ اور ترکیے کی وفاقی آئینی عدالت کے صدر قادر اوزکایا نے آئینی، قانونی اور عدالتی اصلاحات کے شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا ہے۔ اسلام آباد میں مشترکہ نیوز کانفرنس میں وفاقی وزیر نے کہا کہ وزارت قانون و انصاف پارلیمنٹ میں ہونے والی قانون سازی سمیت عالمی سطح پر ہونے والے معاہدوں اور پاکستان کے تمام سفارت خانوں کو آئینی اور قانونی خدمات فراہم کرتی ہے۔ عوام کو انصاف کی جلد اور کم خرچ فراہمی کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سمیت مربوط اصلاحات کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انصاف کے عمل کی فراہمی میں ٹیکنالوجی کے استعمال اور تنازعات کے حل کے حوالے سے ترکیے نے کافی کام کیا ہے، جس سے پاکستان استفادہ کرنا چاہے گا۔ صدر ترکیے آئینی عدالت قادر اوزکایا نے پاکستان میں آئینی عدالت کے قیام کو اچھا اقدام قرار دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو آئینی عدالت کے حوالے سے ادارہ جاتی اور انتظامی معاملات میں ہر ممکن تعاون فراہم کیا جائے گا۔ وفاقی آئینی عدالت کے صدر نے کہا کہ عدالتی نظام کو ڈیجیٹلائز کیا گیا ہے اور مصنوعی ذہانت متعارف کرائی گئی۔ اس موقع پر دونوں ملکوں کے درمیان قانونی اور عدالتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ ادھر مقبوضہ جموں کشمیر میں قابض بھارتی فورسز نے 5 اگست 2019 کے بعد ریاستی دہشت گردی کی جاری کارروائیوں میں 1059 بے گناہ کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ KMS کی ایک رپورٹ کے مطابق شہداء میں 22 خواتین شامل ہیں۔ بی جے پی حکومت نے 5 اگست 2019 کو اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی کرتے ہوئے مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے اسے
फौजी छावनी में तब्दील कर दिया था। मकबूजा इलाके में कश्मीरियों के तमाम बुनियादी हकूक सल्ब किए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक बेशतर कश्मीरियों को जाली मुकाबलों और दौरान हिरासत शहीद किया गया। भारतीय फौजी कश्मीरी नौजवानों को घरों से अगवा करने के बाद मुजाहिद तंजीमों के कारकुन करार देकर शहीद कर देते हैं। सिविल सोसाइटी के कारकुनों ने मकबूजा इलाके में बुनियादी हकूक पर पाबंदियों की शदीद मसम्मत करते हुए आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि कश्मीरियों को अपनी सियासी ख्वाहिशात के इजहार की आज़ादी का हक हासिल हो। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत इख्तलाफ राय को कुचलने और इजहार राय की आज़ादी और पुरअमन एहतजाज के हक समेत बुनियादी हकूक को सल्ब करने के लिए जालिमाना हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। भारतीय फोर्सेस ने मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों के दौरान 5 कश्मीरी नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया है। सेहत के आलमी दिन पर आलमी इदारा सेहत और वजारत सेहत ने तिब्बी साइंस की अहमियत और शोबा सेहत में इसके किरदार के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया। तकरीब में पाकिस्तान में आलमी इदारे सेहत के नुमाइंदे डॉक्टर लोवो डिपेंग ने बताया कि गुज़श्ता 50 बरसों में वैक्सीन के ज़रिए दुनिया भर में 15 करोड़ से ज़ायद जानें बचाई जा चुकी हैं। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 3 दिहाइयों में इंसदाद पोलियो वैक्सीन की बदौलत पोलियो केसेस में खातिर खा कमी आई, जबकि तपेदिक के इलाज से कई लाख जानें बचाई जा चुकी हैं। मुकर्रिरीन ने खिताब में महफूज मुस्तक़बिल के लिए तिब्बी साइंस पर एतमाद नागुज़ीर करार दिया। वेदर अपडेट में खुशामदीद, मैं हूँ कासिम अली। नाज़रीन, आपको आगाह करें कि आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बालाई इलाकों में बारिशों का इम्कान है। जुड़वा शहरों समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का सिलसिला 9 अप्रैल तक जारी रहने की तवक्को है। किंजा नकवी रिपोर्ट करेंगी। मगरबी हवाओं का नया सिस्टम दाखिल होने के बायस वफाकी दारुल हुकूमत में भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। इस्लामाबाद में मारगला हिल्स पर बादलों के डेरे हैं, जबकि भीगी भीगी सड़कों ने शहर बेमिसाल की खूबसूरती को मजीद दिलकश बना दिया है। वफाकी दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ सेक्टर्स में वक्फे से जारी बारिश के बायस खुनकी में भी इजाफा हो गया है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 12 घंटों के दौरान शुमाली बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब में बेशतर मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश, जबकि चंद मुकामात पर यालाबारी की तवक्को है। बलाई सिंध पंजाब, वस्ती बलोचिस्तान, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में भी मतला जुज़वी बरालूद रहने के साथ चंद मुकामात पर बारिश का इम्कान है। मगरबी हवाओं का रवा सिलसिला 9 अप्रैल तक बलाई इलाकों में बरकरार रहने की तवक्को है। इस दौरान कश्मीर, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी और गिलियात में लैंडस्लाइडिंग, जबकि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में खड़ी फसलों को नुकसान पहुँचने का अंदेशा है। किंजा नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खेलों की खबरों में खुशामदीद और सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान सुपर लीग 11 के दूसरे मरहले का आगाज कल से कराची में हो रहा है। नेशनल स्टेडियम एक्शन से भरपूर मैचेस की मेज़बानी के लिए तैयार है। तफसील जानते हैं सैयद जहांगीर अली की इस रिपोर्ट में। PSL के दूसरे मरहले के सनसनीखेज मैचेस का आगाज नेशनल स्टेडियम कराची में हैदराबाद किंग्स मैच और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान मैच से होगा। 9 अप्रैल को कराची किंग्स और पेशावर ज़ल्मी की टीमें आमने सामने होंगी। कराची के शायकीन की नजर कराची किंग्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान होने वाले बड़े मुकाबले पर भी जमी हुई है, जो रिवायती तौर पर एक हाई वोल्टेज मैच समझा जाता है। कराची किंग मेरी फेवरेट है और सपोर्ट भी कर रहे हैं। जो कराची किंग्स का पेशावर ज़ल्मी के साथ है, उसके लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। सपोर्ट जो कर रहे हैं वो कराची को कर रहे हैं, जैसे बैक टू बैक कराची जीतती हुई आ रही है और एक्साइटेड बहुत हैं।
कराची की सहाफ़ी बरादरी भी PSL के मैचेस को लेकर काफ़ी पुरजोश है और उनका कहना है कि PSL में बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिलेगी। पाकिस्तान गवर्नमेंट और साथ साथ जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी के बड़ा अच्छा इक़दाम रहे कि उन्होंने पाकिस्तान सुपर लीग सीज़न 11 का इनेकाद किया। कराची में जब भी PSL के मैचेस हुए हैं शायकीन बड़ी तादाद में जो है स्टेडियम आया करते थे, लेकिन इस दफ़ा थोड़ी प्लानिंग चेंज हुई, बहुत सारे मैचेस कराची आ तो गए लेकिन खिलाड़ी भी जो हैं एक चीज़ की कमी बड़ी शिद्दत से महसूस कर रहे हैं, वो हैं शायकीन। अगरचे इस बार मैचेस शायकीन के बगैर खेले जाएंगे मगर इसके बावजूद क्रिकेट का जुनून कम नहीं हुआ। घरों में बैठे शायकीन अपनी पसंदीदा टीमों को भरपूर सपोर्ट करेंगे। सैयद जहांगीर अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। खबरनामा मुकम्मल करते हुए जुबैर अहमद सिद्दीकी और उस्मा चौधरी को अपनी पूरी न्यूज़ टीम के हमरा दीजिए इजाज़त। PTV न्यूज़ पर यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हमारे साथ रहिएगा।